बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इनको पता नहीं क्या अजीबोगरीब आदत है। बस हम ही आदत से मजबूर हैं कि गोरे मुल्क हों या लोग सीधे दिल में उतर जाते हैं। इन्होंने ये पीटीआई का मुकाबला करेंगे जिनकी अकल ये है। मरियम के एम्पीरियल इश्तहारी टिकटॉक प्रोजेक्ट की पूरी दुनिया में धूम मचने पर और तबसरों से पहले गरीदा फारूकी का ये एक ट्वीट देखें। अदालती हुक्म के बावजूद सुहेल अफरीदी की इमरान खान से मुलाकात न करवाने पर मजाक उड़ाते हुए तंजिया और रोमांटिक अंदाज में कहा, आशिक की आज भी माशूक से मुलाकात न हो सकी, इश्क इमरान वाले अदालती वज़ीर आला। लिखा सुहेल अफरीदी, खान से मुलाकात तो कर नहीं पा रहे, रिहा कैसे करवाएंगे। याद रखें, तारड़ की तरह गरीदा भी रात को रोजाना चाट कर दीवार खत्म शुद्ध करके सोती हैं और फिर अगले ही दिन अपना प्रोग्राम दोबारा शुरू भी खान के नाम से ही करती है। साबिर शाकिर के मुताबिक गरीदा अगर सहाफी न होती तो नून लीग में मखसूस सीट पर अतात तारड़ की जगह गरवीदा फारिर बुखारी होती। शहबाज शरीफ हमेशा से एस्टेब्लिशमेंट की पहली मोहब्बत रहे हैं। गरीदा के नजदीक ये है असल प्यार, इत्मीनान के साथ साथ शकूक व शुबहात से भरपूर। वेख मुबशिर, अगर सच निकला ना तो मैं मर जासा। मैं सुनिया तू खुश रहना भी शौकीन। स्क्रीन पर देखें मुनाफिकत माशरे में इंसान को कैसे बर्बाद करती है। ये इसके प्रोग्राम जी फॉर गरीदा की 24 घंटे पुरानी वीडियो है जिस पर सिर्फ 66 व्यूज हैं। यही नहीं, पिछले 2, 3 या 4 साल चेक कर लें, आप इसकी सैकड़ों वीडियोस भी चेक कर लें तो आपको 100 में से किसी एक पर ज्यादा से ज्यादा 500 व्यूज ही देखने को मिलेंगे। हालांकि जी टीवी कोई छोटा चैनल नहीं है, पूरे 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं। गरीदा को इस चैनल की तरफ से 50-50, 100 व्यूज के बावजूद बदले में मुबैना तौर पर 50 लाख के करीब तनख्वाह दी जाती है। इनको पता ही नहीं है सच्ची मोहब्बतें क्या होती हैं। अगर इसके चैनल वालों के साथ हुकूमती मोहब्बतें न हो तो इसे कोई 5000 पर भी न रखे। ऐसे तमाम चैनल्स गरीदा जैसे नमूनों से पहुंचने वाले अपने इस नुकसान को नून लीग और मरियम की तरफ से मिलने वाले टिकटॉक इश्तहारात से पूरा करते हैं। यानी इश्तहारात का पैसा घूम फिर कर लिफाफों में चला जाता है। आशिक की आज माशूक से मुलाकात न हो सकी। गरीदा फारूकी के इस ट्वीट पर मीर मोहम्मद ने जवाब दिया, अल्लाह आपको अपने माशूक से जल्द मिलवा दे। आपको आशिक और माशूक और मुलाकातों का तजर्बा ज्यादा है। शायद ये इस खातून का तनकीद करने का तरीका है। आशिक, माशूक वगैरह, और अगर कोई कहे तो फौरन औरत कार्ड और अल्फाज के चुनाव पर बात आ जाएगी। फ्याशा ने लिखा, तारीख गवाह है आशिक की माशूक से मुलाकात होकर रहती है, लेकिन हैरान हूँ आज इसने खत्म शुद्ध नहीं कहा। एक क्लिप शेयर करते हुए मजीद कहा, गरीदा फारूकी आज तक इस सदमे के असर से नहीं निकल सकी। खान साहब जान दे हो, मियां साहब नु वारी पूरे करन दे हो तुसी। गरीदा आप बड़े लो इंटेलेक्ट का प्रोग्राम कर रही है। एक सोशल मीडिया सार्फ ने कहा, सुन लें, इश्क तो बच्चों में भी पहुंच चुका है। ओ बच्चों, वोट किसको देसो सारे? तुसी सारे पीटीआई दे हो। गरीदा को अली हसन राव ने जवाब दिया, बेशक आप एक वजीफा खोर सरकारी सहाफी हैं, लेकिन थोड़ा बहुत तो लिहाज करें, शर्म करें। इस पर बजाय खुश होने के अफसुर्दा होना चाहिए कि कैसे कानून का मजाक उड़ाया जा रहा है। किसी ने लिखा, इससे अंदाजा लगाएं कि एक सहाफी जिसकी कुल औकात शरीफों की नुकरानियों जितनी है वो भी अदालती हुक्म का मजाक उड़ा रही है। एक ने कहा, अल्लाह हिदायत दे, इन बेचारों का क्या कसूर, इन्होंने मालिकों को खुश करना होता है जिससे घर चलते हैं, नौकरियां पक्की होती हैं, करने दो बेचारी को नौकरी। अदालती हुक्म के बावजूद कमाल की सहाफत है, वाह वाह। फिर कहते हैं पाकिस्तान इस्लामी मुल्क है। फारूक खान ने ट्वीट किया, मोहतरमा ये आजाद और मुहज्जब माशरे में शर्म की बात है, आपकी अदालत, हुकूमत, इंतजामिया सब एक फर्द के सामने फेल हो गई हैं। इस बात पर रोएं ना कि जश्न मनाएं। एक सोशल मीडिया सार्फ ने कहा, इस औरत की सोच इससे आगे जा भी नहीं सकती। ये सब जहालत में गिरे हुए लोग हैं, इन्हें कौम, लीडर, इनकलाब, इन चीजों का क्या पता। गलीज सोच गलीजा फारूकी पर खत्म। दूसरी तरफ मरियम नवाज का तारीखी टिकटॉक प्रोजेक्ट मीडिया की स्क्रीनों पर चढ़ते साथ ही बुरी तरह फ्लॉप हो गया। हुकूमत पंजाब का नवाज शरीफ IT सिटी में एम्परल कॉलेज लंदन का कैंपस बनाने का ऐलान कर दिया। 2-3 महीने इश्तहारात चलाने का यह तारीखी मंसूबा उस वक्त बेनकाब हुआ जब इस टिकटॉक प्रोजेक्ट पर इंपीरियल कॉलेज लंदन ने जवाब दिया, लाहौर कैंपस बनाने की खबरें गलत हैं। इश्तहारात चलाकर अरबों वसूल करने वाला मीडिया, अखबारात और टीवी चैनल्स कोमे में चले गए। ये खबर इंडिया समेत पूरी दुनिया में चलती रही, स्वाय पाकिस्तान के। पाकिस्तान में सिर्फ चंद चैनल्स ने ये खबर सदमे की हालत में 2 दिन बाद नशर की। मेरी गाड़ी में वाईफाई नहीं है, अवाम की गाड़ी में मैंने वाईफाई लगवाया है। इसके बाद मरियम ने वाईफाई की अदम दस्तयाबी की वजह से इंटरनेट पैकेज करवाने के बाद उस्मान बुजदार का एक पुराना प्रोजेक्ट सर्च किया
اور پھر ہمیشہ کی طرح اس کا نام تاریخ کا پہلا پروجیکٹ رکھنے کے بعد ٹک ٹاک کی دنیا میں دوبارہ لانچ کر دیا۔ امپیریل کالج کی طرف سے ٹک ٹاک پروجیکٹ بے نقاب ہونے کے بعد مریم اورنگزیب کی طرف سے اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کرنے پر ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا، اس مکارن کو پتا ہے کہ انگلینڈ میں اس پر جھوٹ بولنے کا کیس ہو جائے گا، اس لیے ڈیلیٹ کر کے بھاگ گئی۔ حبیب اکرم نے کہا، عین ممکن ہے کہ آئندہ چند دنوں میں ہی ہمیں سننا پڑے کہ امپیریل کالج سے پنجاب حکومت کی مراد لندن والا ادارہ نہیں بلکہ رائیونڈ کے قریب قائم کوئی دوسرا ادارہ ہے۔ بلکہ رائیونڈ کے قریب قائم کوئی ادارہ تھا۔ ویسے تو آسمان کی مہربانی سے پنجاب میں سبھی کچھ امپیریل ہو چکا ہے، اس کے لیے لندن والوں کی خدمات کی ضرورت ہی کیا ہے؟ بس ہم ہی عادت سے مجبور ہیں کہ گورے ملک ہوں یا لوگ سیدھے دل میں اتر جاتے ہیں۔ احمد وڑائچ نے لکھا، کارکردگی ایسی ہو کہ دشمن ملک میں بھی خبریں چھپیں۔ اطہر کاظمی نے طنز کرتے ہوئے کہا، امپیریل کالج لندن کے پاکستان آنے سے سیاست اور صحافت میں بہتری آئے گی۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ تمام پینل کو جو ہے نا وہ امپیریل کالج کھل رہا ہے نواز شریف سٹی میں، ادھر ہم سب کو داخلہ لے کے اخلاقیات پڑھنی چاہیے۔ علی ہاشمی نے مریم نواز کو مخاطب کرتے ہوئے لکھا، خدا کا خوف کریں، پاکستانی عوام کے ٹیکس کا پیسہ بے دریغ خرچ کر کے اب ٹی وی اور اخبارات میں اشتہارات کی بھرمار کر لیتی ہیں کیونکہ کوئی پوچھنے والا نہیں، لیکن باہر کی دنیا نے آپ کا جھوٹ ایک سیکنڈ میں پکڑ کر بے نقاب کر دیا۔ عالیہ حمزہ نے ٹویٹ کیا، یہ محض ایک اور جھوٹ ہے جو ٹک ٹاکر سی ایم کی طرف سے عوام کو گمراہ کرنے کے لیے بولا گیا۔ مسلسل فریب عوام کی سیاست کر رہی ہیں، پہلے جعلی اعلانات، اب غیر ملکی اداروں کے نام پر غلط بیانی۔ یہ رویہ پاکستان کی بین الاقوامی ساکھ پر بھی منفی اثر ڈال رہا ہے۔ ان کو پتہ نہیں کیا عجیب و غریب عادت ہے، کوئی نہ کوئی ایسی حرکت کر دیتے ہیں کہ اس کے تھوڑے عرصے کے بعد پکڑے جاتے ہیں۔ تو اب جناب جھوٹ کا کوئی ایوارڈ ہو تو ان کو دے دیں آپ، اور اگر خوشامد کا کوئی ایوارڈ ہو تو شہباز شریف کو دے دیں آپ۔ پنجاب حکومت کے کارناموں کی خبریں بھارتی چینلز اور اخبارات میں چھپنے پر انیک ناجی نے لکھا، بھارتی میڈیا پر پنجاب حکومت کے چرچے، واہ واہ، کارکردگی وہ جو سر چڑھ کر بولے، جلنے والے کا منہ کالا۔ اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس عقل اور اس شعور کے ساتھ کتنا بڑا صوبہ چل رہا ہے۔ لگائے نا کہ یہ لوگ یہ پی ٹی آئی کا مقابلہ کریں گے، جن کی عقل یہ ہے کہ امپیریل لیدر وہ صابن کو یہ سمجھتے ہیں کہ اچھا انہوں کی فیکٹری ہوئے گی، انہوں کی یونیورسٹی بھی ہوگی، کوئی گروپ ہوئے گا، کوئی گل نہیں، انہیں پوچھنے کی لوڑ ہے، پولیس بھیج کے منگا لا۔ احمد گھمن نے لکھا، پنجاب کی وزیر اعلیٰ کا ایک اور ٹک ٹاک دعویٰ حقیقت کے سامنے پگھل گیا۔ مریم نے بڑے فخر سے اعلان کیا تھا، قوم کو خوش فہمیوں میں رکھا جا رہا ہے یا شعوری طور پر گمراہ کیا جا رہا ہے، جھوٹ کے سہارے حکمرانی کب تک؟ لاہور میں پولیس کی طرف سے ڈرائیونگ سیکھنے والی لڑکیوں میں مریم کی طرف سے اپنی تصویر والے ہیلمٹ تقسیم کروائے گئے۔ اس پر عمران ریاض خان نے لکھا، پھر فوٹو گردی، اس خاندان نے عوام کے پیسے کو ہمیشہ اپنے باپ کا مال سمجھ کر اڑایا۔ ماضی یا حال میں کوئی سیاستدان یا ڈکٹیٹر ان کا اس بے شرمی میں مقابلہ نہیں کر سکتا۔